बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आज आप जानते हैं पीडीएम की तरफ से और बिलखुसूस फजलुर रहमान कहते हैं कि मैं जजेस का बिगाड़ दूर करूंगा और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने धरना दिया जाएगा। लेकिन मैं आपको जस्टिस बंदियाल के खड़ाक के हवाले से बताना चाहता हूं। एक तो सारी रात इन्होंने ये तमाशा लगाए रखा कि आखिर धरना होना कहां पे है, सुप्रीम कोर्ट के सामने होना है या फिर ये रेड जोन से बाहर लेके जाना है। रात को किसी किस्म की कोई बात नहीं बनी, जिसके बाद हुकूमती वफ्द को उन्होंने इनकार किया और अब हुकूमत कह रही है कि जी एक कोशिश और करते हैं। और यही बात फिर राना सनाउल्लाह ने रात को कहीं कह दी कि जी हम सुबह इसका तयन करेंगे कि हमने कहां पे करना। अब इनका पहला मकसद ये था कि आज सुप्रीम कोर्ट के जजेस को हम सुप्रीम कोर्ट ही ना पहुंचने दें, क्योंकि आप जानते हैं कि आज 12:30 बजे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन के हवाले से बड़े केस की समाअत होने जा रही है। तो इनका पहला मकसद और पर्पस तो ये था। अब मैं आपको यहां तक बात ये बताना चाहता हूं कि अपने पहले मकसद के अंदर ये नाकाम हो गए हैं और जस्टिस बंदियाल ने सारी रुकावटें उड़ा कर रख दी हैं। उसकी वजह क्या है कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल इस वक्त सुप्रीम कोर्ट पहुंच चुके हैं, क्योंकि हम ये सुन रहे थे कि मुमकिन ये है कि वो आज अपने केसेस इस्लामाबाद से लाहौर हाई कोर्ट में रजिस्ट्री के अंदर शिफ्ट कर दें और सुकून से यहाँ पे केसेस सुने। लेकिन उन्होंने इस बात को तरजीह दी है कि वो अपनी जाएंगे अदालत के अंदर और अपनी अदालत के अंदर ही आज इलेक्शन के हवाले से अहम फैसला सुनाएंगे। अब मैं आपको इससे कुछ चीज़ें दिखाना चाहता हूँ। ये आप विजुअल्स देख रहे हैं जहां पे शहजाद अली राजा साहब जर्नलिस्ट हैं। इनका क्लेम ये है कि इस एहतजाज को पीडीएम जो है वो रेड जोन से बाहर मुंतकिल कर रही है और जलसे के लिए जो स्टेज तैयार किया गया है उसको भी अतातुर्क एवेन्यू के ऊपर पहुंचा दिया गया है। आप स्टेज को भी देख सकते हैं। अब इसके बाद आप एक और जो खास बात है, अब ये जूतों समेत वहां पे फरार होकर रेड जोन से बाहर आते दिखाई दे रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान का वो मीडिया जो कल तक हमें ये बता रहा था कि कानून का निफाज कितना ज़रूरी होता है, दफ़ा 144 कितनी ज़रूरी होती है, इवन सोशल मीडिया बंद होने के ऊपर जियो न्यूज़ ने लिखा जी प्रोपेगेंडे और झूठ की गलत खबरों के तोड़ के लिए बंद किया गया। यानी इस वक्त पाकिस्तान के अंदर लोगों की एक्सेस नहीं है, उसके बावजूद ये सेठ का मीडिया जो है वो चुप है। भला क्यों? इसलिए हुकूमत और वो लोग जो इस मुल्क के फैसले करते हैं, मीडिया मुकम्मल कंट्रोल्ड है उनके पास। एक किस सतह का ऑफिसर इसको कंट्रोल करता है पाकिस्तान में हर बच्चे को पता है। लेकिन चूंकि लोगों तक हकायक और जो सच है वो यूट्यूब के जरिए, फेसबुक के जरिए, ट्विटर के जरिए, जो भी सोशल मीडिया एप्स हैं, वेबसाइट्स हैं, उनके जरिए। अब जरा इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर दफा 144 और आर्टिकल 245 लगा हुआ है। ये जरा दाखिले देखिएगा कि इवन जो बंद रास्ते हैं इस्लामाबाद पुलिस वो भी खोल रही है, ताकि ये जो अरकान है वो बिला रोक टोक, बिला तात्तुल, कोई रुकावट आए बगैर, कोई तकलीफ आए बगैर रेड जोन में पहुंचे, सुप्रीम कोर्ट के सामने पहुंचे। अब ये तमाशा ये भी कर सकते हैं कि जी हम एहतजाज रेड जोन से बाहर लेके जा रहे हैं और कारकुनान के जी कारकुनान को हमने हुक्म दे दिया था, कारकुनान नहीं निकले तो हमारा इनसे कोई ताल्लुक नहीं, जिन्होंने तमाशा लगाना होगा। लेकिन मैं एक बात जरूर करना चाहता हूं कि ये 1990 की दिहाई नहीं है, ये 2023 है। कैमरे की आंख से पूरी कौम देखती है और इंशाल्लाह हम हक और सच और हकाइक आप तक लाते हुए दिखाई देंगे। अब इस वक्त वहां पे एफसी के एहलकार भी हैं, दीगर भी हैं। और लेकिन एक खबर मैं आपको और बताना चाहता हूं, वो एजेंसियों से मुतल्लिक है। एजेंसियों ने इस सारे मामले के मुतल्लिक हुकूमत को आगाह कर दिया है। उन्होंने बता दिया है कि यहाँ पे क्या हो सकता है अपने खदशात से मुतल्लिक, और बिलखुसूस पुलिस और राना सनाउल्लाह को बताया गया है और कहा गया है जी कुछ अफराद जो है वो रेड जोन में दाखिल हो सकते हैं, ज़ाहिर है जिनके इरादे नेक नहीं होंगे, और ये सिक्योरिटी जो है उसको बढ़ाया गया। और इसके अलावा रेड जोन में पुलिस, एफसी और रेंजर्स के जवान तैनात हैं और सुप्रीम कोर्ट की सिक्योरिटी आज फौज के हवाले है, आर्टिकल 245 के तहत चले। ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि हमने आखिरी बार जब देखा था तो तब भी एक फौज के ऊपर क्या फौज मैंने कह दिया सुप्रीम कोर्ट के ऊपर एक हमला हुआ था, और वो भी मुस्लिम लीग नून की हुकूमत के अंदर ही हुआ था। तो इसका मतलब ये है, अब ये जो सारी चीज़ें हैं वो अपनी जगह पे, अब काफिले इनके पहुंच रहे हैं। ये एक तस्वीर है सोमरो साहब की। सोमरो साहब शायद किराया या उनको मुआवजा या किस किस्म का ये देते हुए नजर आ रहे हैं।
یہ اس وقت سچویشن ہے کہ یہ لوگ آج سپریم کورٹ، آج مسلم لیگ نون نہیں، آج پیپلز پارٹی نہیں، آج فضل الرحمان نے ذمہ داری لی ہوئی ہے، کیونکہ عمران خان کے خلاف جس کو سب سے زیادہ تکلیف ہے وہ شاید آپ یہ کہہ لیجئے کہ فضل الرحمان ہے، لیکن عمران خان ان کو چھوڑیں گے نہیں۔ عمران خان نے رات کو ایک لمبا چوڑا پلان لکھا ہے اور عمران خان نے آج لاہور ہائی کورٹ بھی جانا ہے۔ عمران خان نے رات کو لکھا ہے کہ لندن پلان جو ہے وہ کھل کے سامنے آ چکا ہے اور اب یہ منصوبہ یہ ہے کہ بشرا بیگم کو زندان میں ڈال کے عمران خان کو اذیت پہنچائی جائے اور پھر بغاوت کے کسی قانون کی آڑ لے کر انہیں 10 برس کے لیے قید کر دیا جائے، اور اس کے بعد تحریک انصاف کی بچی کچی قیادت اور کارکنان کو پوری طرح جکڑ لیں، آخر میں پاکستان کی سب سے بڑی اور وفاقی جماعت پر پابندی لگا دیں، جیسے انہوں نے مشرقی پاکستان میں عوامی لیگ کے اوپر پابندی لگائے گی۔ یہ یقینی بنانے کے لیے کہ عوام کی جانب سے کوئی رد عمل نہ آئے، انہوں نے 2 کام کیے ہیں۔ پہلا کام یہ کیا ہے کہ تحریک انصاف کے کارکنان کو ہی خوف زدہ کیا جا رہا ہے، دوسرا میڈیا پر قابو پایا گیا ہے اور اس پر بزور جبر اس کی آواز بند کی گئی ہے۔ لیکن میرے خیال سے بات پھر وہی ہے کہ یہ اب وہ دور نہیں ہے کہ جہاں پہ آپ یہ کہیں کہ چیزوں کو آپ روک سکتے ہیں۔ اب میں آپ کو اس وقت جو اچھی خبر بتانا چاہتا ہوں وہ اینکر عمران ریاض صاحب کے متعلق ہیں۔ یہ پہلا بریک تھرو ہے۔ آج بڑی دلچسپ بات کی جسٹس امیر بھٹی صاحب نے، انہوں نے کہا کہ کوئی کتنا بھی اپنی طرف سے سمجھدار اور سیانہ بننے کی کوشش کرے، اللہ کا نظام بڑا طاقتور ہے، وہ سب سے غلطیاں کروا دیتا ہے۔ اور آج اینکر عمران ریاض کی جو جیل سے رہائی کی فوٹیج ہے، عدالت نے کچھ وہ چلائی ہے اور چلانے کے بعد عدالت نے فی الحال اس میں وقفہ کیا ہے اور اب دوبارہ سماعت جو ہے وہ 1 بجے رکھی گئی ہے اور عدالت نے ڈپٹی کمشنر سیالکوٹ کو وہاں پہ طلب کر لیا۔ آج ایس ایچ او اور جو ڈی پی او سیالکوٹ ہے، ایس ایچ او کینٹ، جنہوں نے عمران ریاض کو گرفتار کیا تھا، تو عدالت نے ان سے یہ پوچھا کہ آپ یہ بتائیے کہ انہوں نے کہا جی ایس ایچ او کہاں ہے، جس پہ انہوں نے کہا جی وہ موجود ہیں۔ پوچھا گیا کہاں سے گرفتار کیا ہے، تو انہوں نے کہا جی میں نے ایئرپورٹ سے گرفتار کیا ہے۔ تو چیف جسٹس امیر بھٹی نے پوچھا کیا نظر بندی کے احکامات لے کر گئے تھے، تو انہوں نے کہا نہیں جی نظر بندی کے احکامات بعد میں جاری ہوئے۔ تو چیف جسٹس نے کہا کہ پھر گرفتاری آپ نے کس بات کے اوپر کی ہے۔ پھر ایک اور جو اچھی بات چیف جسٹس نے کی اور انہوں نے کہا کہ اگر بات صرف یہ ہے کہ اگر اینکر عمران ریاض جو ہیں وہ بیرون ملک جا رہے تھے، یہاں پہ آپ کو خطرہ تھا کہ وہ امن خراب کر سکتے ہیں، تو جب ایک بندہ جا ہی ملک سے باہر رہا ہے تو پھر آپ نے اس کو نظر بند کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ جو شخص باہر بیٹھا ہے وہ امن و امان کے لیے کیسے خطرہ ہے؟ اور انہوں نے کہا کہ بتائیں کہاں اس نے تقریر کی جو روزنامچے میں لکھا ہے، کہ جس تقریر کی بنیاد کے اوپر آپ اس کو نظر بند کر رہے ہیں پھر وہ کہاں پہ ہے؟ ظاہر ہے اس کا کوئی جواب نہیں۔ انہوں نے کہا چڑی بھی پر مارے تو آپ کو روزنامچے میں لکھنا پڑتا ہے۔ پھر انہوں نے کہا آپ نے 3 دن میں وہ کیا ڈیولپمنٹ کی ہے، آپ کیوں خوف زدہ ہیں؟ خوف زدہ تو وہ ہوں جنہوں نے غلط کام کیے ہیں۔ لیکن میں آپ کو اس وقت جو دلچسپ بات اس ساری صورتحال میں بتانا چاہتا ہوں کہ ظاہر ہے قربانی کا بکرا بیچارہ ایس ایچ او بن رہا ہے، تو عدالت نے وہ جو ایس ایچ او کی جانب سے روزنامچہ ہے اس پہ بھی سوالات لکھے اور انہوں نے کہا آپ نے کہیں نہیں لکھا کہ ڈپٹی کمشنر نے نظر بندی کے احکامات جاری کیے ہیں، آپ نے نظر بندی کے احکامات موصول کیے بغیر عمران خان کو عمران ریاض کو کیسے گرفتار کر لیا؟ جس پہ عدالت نے ڈی پی او سیالکوٹ سے کہا کہ آپ نے عدالت کے روبرو غلط بیانی کی، آپ کو اس کی سزا ملے گی، بتائیں آپ کے ساتھ کیا کیا جائے؟ جس پر ڈی پی او نے کہا کہ عدالت جو حکم کرے گی میں اس پہ عمل کروں گا، مجھے جو احکامات کیے میں نے اس کے اوپر عمل کیا۔ پھر عدالت نے اٹھنے سے پہلے ایس ایچ او کو 7 روز کے لیے معطل کر دیا اور اس کو شو کاز جاری کرتے ہوئے کہا کہ 7 روز میں اپنا جواب جمع کراؤ۔ اگر عدالت کو پھر بھی مطمئن نہ کر سکے تو پھر عدالت اپنی سزا سنائے گی۔ اب میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ عدالت عمران ریاض کے حوالے سے بھی اوریہ مقبول جان صاحب کو بھی اٹھایا گیا ہے، تو اوریہ مقبول جان کے متعلق بھی لاہور ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ ان کو دوپہر 2 بجے تک پیش کیا جائے۔ پورا پاکستان انہی چکروں میں پڑا ہوا ہے کہ اس کو اٹھا لیا جائے، اس کو گرفتار کر لیا جائے، اس کو پیش کر دیا جائے۔ یہ ہے 2023 کا ہمارا پاکستان۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔